अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूँ वकास अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वकास अज़ीम रिपोर्टर के नाम से। आप इसे यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं। सब्सक्राइब करें, लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और वीडियो से मुताल्लिक़ अपना फ़ीडबैक लाजमी दें। दोस्तों, आज के व्लॉग में हम बात करेंगे हिंदुस्तान में होने वाले इलेक्शन में, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के उम्मीदवार नरेंद्र मोदी जो हैं वो मुसलमानों के ख़िलाफ़ बिल्कुल खुलकर सामने आ चुके हैं। और जहाँ जहाँ भी उन्होंने अपनी इंतखाबी मुहिम चलाई है, वहाँ पर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ भी बयानबाजी की गई है, हिंदुस्तान में रहने वाले मुसलमानों के ख़िलाफ़ बयानबाजी की गई है और हिंदुस्तान में रहने वाले जो दीगर अक़लियतें हैं उनके ख़िलाफ़ भी उन्होंने अपनी इलेक्शन कैंपेन चलाई है। दरअसल नरेंद्र मोदी तीसरी बार के वज़ीर आज़म के उम्मीदवार हैं और नरेंद्र मोदी ये समझते हैं कि हिंदुस्तान में जो इस वक्त इलेक्शन हो रहा है वो सिर्फ लोगों का इलेक्शन नहीं हो रहा, बल्कि एक मजबूत वज़ीर आज़म का इलेक्शन हो रहा है। नरेंद्र मोदी अपनी कैंपेन में बार बार ये कह रहे हैं कि अगर हिंदुस्तान को दुनिया की तीसरी बड़ी मईशत बनाना है तो फिर हिंदुस्तान के लोगों को नरेंद्र मोदी का इंतखाब करना होगा, क्योंकि कांग्रेस के पास अभी तक कोई ऐसा उम्मीदवार नहीं है जो कि नरेंद्र मोदी का मुकाबला कर सके। लेकिन हैरान कुन तौर पर नरेंद्र मोदी ने जब अपनी कैंपेन शुरू कर रखी है तो वो इंडिया इत्तेहाद, जो कि कांग्रेस और दीगर अपोजिशन की जमातें हैं उनके ऊपर मुश्तमिल है, उसके ख़िलाफ़ एक बयान दिया है। और नरेंद्र मोदी ये कह रहे हैं कि इंडिया इत्तेहाद वाले जो हैं वो जगह जगह जाकर मुजरा कर रहे हैं और कांग्रेस जो है वो बीजेपी के ख़िलाफ़ बयानबाजी कर रही है। अब ये तमाशा बंद होना चाहिए। ये नरेंद्र मोदी ने अपनी तकरीर की है इलेक्शन कैंपेन के दौरान, जिसे कांग्रेस और जो दीगर अपोजिशन की जमातें हैं वो बहुत ज़्यादा तनकीद का निशाना बना रही हैं। लेकिन नरेंद्र मोदी ने एक और भी वारदात डाली है, और वारदात ये डाली है कि नरेंद्र मोदी की जो इकनॉमिक एडवाइजरी कौंसिल है, जिस तरह के पाकिस्तान के अंदर इक़्तिसादी मुशावरती कौंसिल बनाई गई है, उसी तरह हिंदुस्तान के अंदर भी एक इक़्तिसादी मुशावरती कौंसिल है, जिसने अब एक रिपोर्ट तैयार की है। और इस रिपोर्ट में हैरान कुन तौर पर यह बताने की कोशिश की जा रही है कि हिंदुस्तान में जो मुसलमान रहते हैं उनकी आबादी में बहुत तेज़ी से इजाफ़ा हो रहा है और पिछले 50 साल में इतना इजाफ़ा नहीं हुआ जितना कि हालिया बरसों में हुआ है। ये रिपोर्ट इकनॉमिक एडवाइजरी कौंसिल ने तैयार की है और ये रिपोर्ट ये बता रही है कि 1950 से लेकर 2021 तक हिंदुस्तान में रहने वाले मुसलमानों की आबादी में 43% तक का इजाफ़ा हुआ है। 43% इजाफे की रफ्तार से हिंदुस्तान में रहने वाले मुसलमानों की आबादी में इजाफ़ा हो रहा है। आपको ये मालूम होगा और आप ये जानते हैं कि हिंदुस्तान जो है वो 1.5 अरब की आबादी का एक मुल्क है और उसमें जो मुसलमान रहते हैं उनकी आबादी इस वक्त कोई 20 से 22 करोड़ के लगभग बताई जाती है। आप इकनॉमिक एडवाइजरी कौंसिल की जो रिपोर्ट आई है वो ये कह रही है कि 1950 से लेकर 2015 तक जो मुसलमानों की आबादी का तनासब है वो 9.84% से बढ़कर 14% तक हुआ है और इसमें 43% इजाफा हुआ है। यहाँ पर यह बताना ज़रूरी है कि हिंदुस्तान में रहने वाले मुसलमानों की आबादी अब भी 20 से 22 करोड़ है। तो हिंदुस्तान के अंदर रहने वाले हिंदुओं की जो आबादी है वो कोई 1 करोड़ सवा अरब के करीब है। सवा अरब में हिंदू हैं और बाकी जो 20-22 करोड़ हैं वो सिर्फ़ और सिर्फ मुसलमान हैं। लेकिन नरेंद्र मोदी मुसलमानों से ख़ाइफ़ हैं और वो ये चाहते हैं कि मुसलमानों को हिंदुस्तान के अंदर दिए जाने वाले जो हकूक़ हैं वो भी सलब कर दिए जाएँ, क्योंकि कांग्रेस और जो दीगर जमातें हैं वो बार बार अपनी इलेक्शन कैंपेन के दौरान ये चाह रही हैं कि मुसलमानों का कोटा बढ़ा दिया जाए। मुलाज़मतों में हिंदुस्तान में मुसलमान जो रहते हैं उनकी मुलाज़मतों का, उनकी नौकरियों का कोटा बढ़ा दिया जाए। लेकिन नरेंद्र मोदी ये कह रहे हैं कि चाहे कुछ भी हो जाए मुसलमानों का जो कोटा है वो नहीं बढ़ेगा। अब ये दो मुतज़ाद चीज़ें सामने आ रही हैं। एक तरफ नरेंद्र मोदी ये कह रहे हैं कि मुसलमानों की
آبادی جو ہے وہ 43% کی شرح سے بڑھ رہی ہے، اور دوسری جانب وہ مسلمانوں کا جو کوٹا ہے ملازمتوں کے اندر، روزگار کے اندر، وہ بھی نہیں بڑھانا چاہتے۔ عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ جس شرح سے آبادی بڑھ رہی ہوتی ہے اسی شرح سے آپ نے ملازمتوں کے اندر کوٹا بھی بڑھانا ہوتا ہے، لیکن نریندرا مودی کہتے ہیں کہ کسی بھی صورت میں مسلمانوں کا کوٹا نہیں بڑھایا جائے گا، چاہے اس کے لیے کچھ بھی ہو جائے، مسلمانوں کے جو حقوق ہیں وہ نہیں ہوں گے، اس کو آئین کے مطابق نہیں دیا جائے گا، کیونکہ کانگریس یہ کہہ رہی ہے کہ آئین کے مطابق مسلمانوں کو ملازمتوں کے اندر جابز ملنے، ان کا جو کوٹا ہے وہ یقینی بنایا جائے، جمہوریت کو یقینی بنایا جائے اور آئین کی بالادستی کو یقینی بنایا جائے۔ تو اکنامک ایڈوائزری کونسل کی جو رپورٹ ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ 1950 سے لے کر 2015 تک ہندوؤں کی آبادی کم ہوئی ہے، اور کتنے فیصد کم ہوئی ہے؟ یہ تقریباً کوئی 8.2% کے قریب ہندوؤں کی آبادی کم ہو گئی ہے، اور مسلمانوں کی آبادی میں 43% اضافہ ہوا ہے۔ اور یہ رپورٹ کوئی بھی وہاں پر ہندوستان کے اندر رہنے والا اکانومسٹ یا پھر ہندوستان کے باہر رہنے والا اکانومسٹ اس کو ماننے کے لیے تیار نہیں ہے۔ رپورٹ یہ بتا رہی ہے کہ ہندوؤں کی جو آبادی ہے وہ 84.6% سے کم ہو کر 78.06% تک آ چکی ہے۔ اسی طرح جو سکھوں کی آبادی ہے وہ 1.74% سے کم ہو کر بڑھ کر 1.85% تک آ چکی ہے۔ تو سکھوں کی آبادی میں بھی 6.58% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ حالانکہ جو نریندرا مودی کی سرکار ہے وہ 2021 سے اب تک مردم شماری بھی نہیں کرا رہی، اور اس طرح کی رپورٹ سامنے لے کر آ گئی ہے۔ جو ہندوستان کے اندر رہنے والے اکانومسٹ ہیں، تجزیہ کار ہیں، تبصرہ نگار ہیں، وہ یہ کہتے ہیں کہ جو قابل اعتبار ڈیٹا ہوتا ہے وہ صرف اور صرف مردم شماری کا ہوتا ہے، اور مردم شماری کو 2021 سے لے کر اب تک نریندرا مودی جو ہیں وہ خود ملتوی کیے جا رہے ہیں۔ ہندوستان کی جو مردم شماری ہے وہ نہیں کرائی جا رہی۔ جب تک مردم شماری کا ڈیٹا سامنے نہیں آئے گا کوئی بھی شخص یہ ماننے کے لیے تیار نہیں ہے کہ ہندوستان کے اندر رہنے والے مسلمانوں کی آبادی میں 43% کا اضافہ ہوا ہے، یعنی کہ مسلمانوں کی آبادی جو ہے وہ 1950 سے 2015 تک اس میں 43% اضافہ ریکارڈ کیا گیا ہے۔ حالانکہ ہندوستان میں رہنے والے مسلمانوں کی جو حالت ہے وہ بہت زیادہ وہاں پر خراب ہے۔ وہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ نریندرا مودی مسلمانوں کو حقوق نہیں دے رہے، آئے دن تشدد ہوتا رہتا ہے، فسادات ہوتے رہتے ہیں، جھگڑے ہوتے رہتے ہیں وہاں پر ہندوستان کے اندر، اور جو اکثریت ہے ہندوؤں کی وہ اقلیتوں کے اوپر مظالم بھی ڈھاتی رہتی ہے، ان کے حقوقوں کی پامالی کی جاتی ہے، ان کے حقوق پورے نہیں دیے جاتے، اور پوری دنیا کو یہ نظر نہیں آتا کہ یہاں ہندوستان کے اندر رہنے والے جو اقلیتیں ہیں ان کی پامالی کس طرح ہو رہی ہے۔ کانگریس نے اپنا اب منشور جو ہے وہ بھی پیش کیا ہے، جس میں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ تمام جو مذاہب کے لوگ ہندوستان کے اندر رہ رہے ہیں وہ ان کو ان کے بنیادی حقوق دیے جانے چاہیے، کیونکہ نریندرا مودی جو ہیں وہ بی جے پی ہندواتہ ان کا جو نظریہ ہے، RSS کا نظریہ ہے، وہ اس کو سامنے ساتھ لے کر چل رہے ہیں، اور وہ نظریہ یہ ہے کہ جو اکثریت ہے وہ اقلیت کو کچل ڈالے، اکثریت اقلیت کی کسی بات کو نہ مانے اور اکثریت ہی اپنا فیصلہ سناتی جائے۔ لیکن کانگریس کا منشور جو ہے وہ دوسری طرف تھوڑا سا اس سے بہتر اس لیے دکھائی دے رہا ہے کہ کانگریس کے جو امیدوار ہیں، راہل گاندھی ہو سکتا ہے کہ وزیر اعظم کے امیدوار ہوں، اگرچہ اس کا ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا، لیکن وہ یہ چاہتے ہیں کہ ہندوستان کے اندر رہنے والے تمام اقلیتوں کو ان کے حقوق دیے جانے چاہیے، اور خاص طور پر انہوں نے پاکستان سے متعلق بات کی ہے کہ اگر کانگریس کی حکومت ہندوستان میں آتی ہے تو پھر واگا بارڈر کو کھول دیا جائے گا تاکہ پاکستان اور ہندوستان کے درمیان دو طرفہ تعلقات بھی بہتر ہوں اور تجارت کا بھی آغاز ہو سکے۔ یہ ایک بہت بڑا بیان ہے جو کہ راہل گاندھی کی جانب سے سامنے آیا ہے، اور راہل گاندھی پاکستان کے ساتھ اپنے تعلقات بہتر کرنا چاہتے ہیں، لیکن نریندرا مودی صرف اور صرف پاکستان مخالف اور مسلمان مخالف کمپین چلا رہے ہیں، اور پاکستان کو اب یہ دیکھنا چاہیے کہ ہندوستان کے اندر جو الیکشن کے بعد حکومت بنے گی اس کے ساتھ اپنے تعلقات کو کس طرح ٹھیک کیا جا سکتا ہے۔
आज के लिए इतना ही। इस वीडियो को आप कमेंट सेक्शन में जाकर लाइक कर सकते हैं और अपनी राय का भी इज़हार कर सकते हैं। बहुत बहुत शुक्रिया।